अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल आज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4 इंटरनेशनल टीवी करबला मुक़द्दसा से इस वक्त प्रोग्राम तहलीली जायज़े में आपके हाज़िर खिदमत है। आज मुहर्रमुल हराम की 3री तारीख़ है करबला मुअल्ला में और सिलसिला आज़ादारी पूरे दुनिया में उरूज पर है और मखसूसन यहाँ करबला मुअल्ला में इन अयाम की मुनासिबत से तमाम मोमिनीन और बिलखुसूस हमारे और आपके आका और मौला हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में अर्ज़ तस्लियत व ताज़ियत पेश करते हैं। तहलीली जायज़े के उन्वान से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और दर हकीकत ये तहलीली जायज़ा उस खिताब का है जो मर्ज अली क़दर हज़रत आयतुल्लाहिल उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी हफ़ज़ल्लाहु ताला ने इस्तक़बाल माह मुहर्रमुल हराम के उन्वान से जम्अ मुबल्लिगीन में अंजाम दिया था। और इस खिताब में जो नुकात उन्होंने मुबल्लिगीन के लिए फरमाए थे, अलबत्ता ये मुबल्लिगीन के अलावा उमूम मोमिनीन के लिए भी है, लेकिन ज़ाहिर है कि मुबल्लिगीन जो है वो जाते हैं और मोमिनीन के लिए मुहर्रमुल हराम के उन्वान से, आज़ादारी के उन्वान से, सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन्वान से और दीगर मौज़ूआत जिसमें से हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के इंतज़ार के हवाले से इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं। और इस उन्वान से मर्ज आले जहान तशय्युअ हज़रत आयतुल्लाहिल उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी हफ़ज़ल्लाहु ताला ने उन नुकात को मुबल्लिगीन के लिए इख्तिसास दिया, अलबत्ता कि तमाम मोमिनीन इसमें शामिल थे। और इसमें से एक नुक्ता जिस पर हमने गुफ्तगू की, खसाइस सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यानी दर हकीकत ये इस पूरी जो खिताब है इसमें 3 चीज़ें जो है वो नहायत ही मुहिम थे। एक तो यह है कि तकवीनियात इलाहिया, 5 चीज़ें तकवीनियात इलाहिया और तशरीयात, तकवीनियात, तशरीयात और मूजिब व मनफी, इन चीज़ों पर ये 3 नुक्ते उसमें से जो जहाँ तक मैंने खिताब को समाअत किया तो उसमें से ये 3 नुक्ते जो है ये असासी नुक्ते थे। अलबत्ता कि पूरे खिताब की अगर हम जो है वो मौजू करार दे तो यकीनन माह मुहर्रम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खसाइस जो खसलत है सैयद शुहदा की, अलबत्ता कि ख़ुद जो है वो बाज़ उन खसाइस में जो ख़ुद मर्ज अली क़दर ने फरमाया कि इससे मुराद कतई तौर पे नहीं है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़जीलत बाक़ी अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम से ज़्यादा है या मख़सूसन जो 5 हस्तियाँ हैं, लेकिन यह है कि कुछ ऐसे तकवीनियात, तशरीयात, वो चीज़ ऐसी है कि जहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ख़ुद ये फ़ज़ाइल और ख़ुद ये खसलतें कुछ ऐसी ख़ास की है। बाज़ फ़ज़ाइल सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, उसमें से एक जो है वो ख़ुद खाक शिफ़ा कि जिसमें जो है इस खाक को इस वजह से शिफ़ा कहते हैं चूँकि इस खाक में शिफ़ा है बस। और बाकी अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम की जो कबूर है बहुत बाज़मत है, बहुत ज़्यादा फ़जीलत है उनकी। यानी एक तो उसमें से मैं ये नुक्ता अर्ज़ करूँ कि जहाँ पर भी ज़ियारत मासूम अलैहिस्सलाम, जिसने ज़ियारत की, फरमाया कि कमन ज़ारा रसूलल्लाह, जिसने रसूलल्लाह की गोया की ज़ियारत की, जिस जगह पर अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के हरम में जाते हैं, काज़िमैन शरीफैन अलैहिस्सलाम के हरम में जाते हैं और सामर्रा बाकी मशहद मुक़द्दस जहाँ पर भी आप जाते हैं वहाँ पर कहते हैं कमन ज़ारा रसूलल्लाह, जिसने रसूलुल्लाह की ज़ियारत की। लेकिन जब बात सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आते हैं तो कहते हैं कमन ज़ारल्लाह फ़ी अर्शे, जिसने गोया के अर्श पर अल्लाह की ज़ियारत की। तो ये सब चीज़ें वो है कि जिसको आप कह सकते हैं तखस्सुस और इख्तिसास, खसिया जिसको कहा जाए, ये चीज़ें जो है वो ख़ास है सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। तो अल्लाह ने गोया कि कुछ ऐसी चीज़ें ख़ास की, और पूरे इस तकरीर में जो है मर्ज अली क़दर इन्हीं नुकात पे जो है वो इशारा फरमाते रहे और उसमें से ख़ुद अनबिया अलैहिमुस्सलाम का करबला मुअल्ला में दाखिल होना, उनको अज़ियत पहुँचना इस सरज़मीन पे जो कि ख़ुद ख़ास करबला है,
वगरना बाकी सरजमीनों पर भी तो शहादत हुई है। मदीना में रसूल अल्लाह की शहादत है और सैयद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत है और अइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम की शहादत हुई, लेकिन मदीना पर कोई नबी जो है इस तरीके से जो कई हजार साल पहले वहाँ पर अजियत हुए हो, ऐसा कुछ नहीं है। और उसके अलावा जो है दीगर जगहों पे मशहद मुक़द्दस में जहाँ पर शहादत हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, और हत्ता कहा कि ज़ियारत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सवाब हत्ता करबला से ज़्यादा है। अल्लाह अकबर, क्या आज़मत है। चूँकि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम जिस हालत में शहीद हुए उसमें से एक वजह तस्मिया लोगों ने ये बताई, लेकिन वहाँ पर भी कोई नबी को क्या अजियत हुई है? किसी नबी को अजियत नहीं हुई, कोई अजियत नहीं हुआ वहां पर, कभी कोई शख्स अजियत नहीं हुआ इस उन्वान से कि उसको कहा गया हो चूंकि यहां पर हजरत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शहीद होना है तो आपको भी तकलीफ हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी सरजमीन पर आप देख ले किस कदर यानी हजरत नफ्स ज़की इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत मजलूमाना शहादत है, किस कदर आपने ज़ाकिरीन मुबल्लिगीन उलमा से सुना है, लेकिन आज तक क्या सुना है कि बगदाद पर किसी आदमी या किसी शख्स को या वली खुदा या सालिहीन इस उन्वान से उसको अजियत हुई हो कि चूंकि यहां पर हजरत नफ्स ज़किया ने शहीद होना है तो इस वजह से ये यहां पर जो है आपको भी अजियत हो जाए? नहीं हुआ। इसी तरीके से दूसरे मकामात अजियत तो सुन, लेकिन जब करबला की बारी आती है यहां पर जो नबी आएगा उसको अजियत होती है, अजियत होती है, मौजज़ाना अजियत होती है। ऐसा मसा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि उनका जो है जमीन पे गिरना और सर से खून जारी होना, जो कि सरजमीन जो है नशेब व फराज भी नहीं है, उसमें कोई पथरीली जमीन भी नहीं है, लेकिन खून का जारी होना, ये वो मौजज़ात है। और इंशाअल्लाह आज इसी उन्वान से गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद तनवीर अब्बास रिज़वी साहब किबला हफ़ज़ल्लाहु ताला हमारे साथ महबूब गुफ्तगू रहेंगे नजफ़ अशरफ से, और राब्ता भी हमारा खुशबख्ताना कायम हो चुका है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किबला खैरियत से इंशाअल्लाह, तबीयत मिजाज बखैर है? सबसे पहले तो इन अयाम की मुनासिबत से आपकी खिदमत में तसलियत व ताज़ियत पेश करते हैं, और दूसरी बात यह कि तहे दिल से बंदे हकीर और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मीडिया ग्रुप के तमाम अरकान आपके नहायत ही शुक्रगुजार है कि आपने मसरूफियात के बावजूद हमें वक्त दिया और ख़िदमत का यह मौका हमें फ़राहम फरमाया। वक्त चूंकि हमारे पास जो है किबला मुख्तसर है तो मेरी कोशिश यही होगी कि ज़्यादा गुफ्तगू आप करें, और मैं आपकी इजाज़त से चूंकि मर्ज अली जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी हफ़ज़ल्लाहु ताला ने जो खिताब फरमाया कुमुल मुक़द्दसा में, उस उन्वान से इंशाअल्लाह एक तहलीली जायज़े के लिए आपके हाज़िर खिदमत है। और इसमें से किबला पहला सवाल मैं ये करना चाहूँगा कि मर्ज अली कदर ने खसाए से इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर की तरफ एक इशारा फरमाया, कौन सी ऐसी खसलतें हैं सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम की, इस पर अगर एक वजाहत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहुत सारी खुसूसियत है, जी उलमा ने जिक्र किया है। तफसीली तौर पर रिवायात में बहुत सी ऐसी खसूसियतें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बेशक मिलती हैं कि जो मखसूस है अल्लाह ने जो खसूसियत अता की है अल्लाह को, जिसकी तरफ इशारा किया है जी इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खाक में शिफा रखा है। जी इमाम
حسین علیہ السلام کی ذات ہوئے ہیں جی جن کے ظاہرین کے لیے بہت زیادہ فضیلتیں جی روایات میں مالک ہوئی اور مولانا حسین علیہ السلام کے تحت القبہ دعا مستجاب ہوتی. جی اللہ نے علم کربلا کو مولانا حسین علیہ السلام کو عظمت بخشی, فضیلت بخشی اور بہت ساری خصوصیات سے نوازا ہے مولانا حسین علیہ السلام. بے شک. دعا تحت القبہ مولانا حسین علیہ السلام کی دعا جو ہے وہ مستجاب. جی اور یہ جو شہادت ہے یہ خاصیت مولانا حسین علیہ السلام کی, یہ جو شہادت ہے مولانا حسین علیہ السلام کی, جی اس شہادت نے ہی دین کو بقا بخشی ہے. صحیح. اور یہ شہادت کی خبر کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں ذکر ہے اور نبی اکرم کو خود جی جناب جبریل ہے اس کی خبر کی کئی مرتبہ ایک دو روایت ہے. بے اس شک. عظیم کی شہادت جو کربلا میں مولانا حسین علیہ السلام نے دی تھا دین کو بچایا اور اس کی وجہ سے اللہ نے مولانا حسین علیہ السلام کو مخصوص کیا ہے. جی خاصیت جی حسین اس میں ایک یہ ذکر کیا کہ اور جیسے خصائص حسینیہ میں بہت ساری خصوصیات ہیں کیا ہے جی کوئی بھی نبی یا وسیع سرگرمی کربلا سے نہیں گزرا نظر دکھے اسے متوجہ کیا گیا کہ آخر بھی کسی وجہ سے گزر رہا ہے. صحیح. اور یہ کون سا مقام ہے, کون سی زمین ہے. اور جب وہاں پر وہ متوجہ ہوا اور بارگاہ اہلیت کو سے عرض اللہ رب العزت سے کہا کہ مظلوم کربلا حسین کی مصیبت میں گریا کے لیے حاصل ہے. ایسا کسی نبی کسی وسیع کے بارے میں نہیں ملتا کہ اس کے نگاہ سے جی انبیاء کا گزر ہوا ہو اور وہاں پر انہیں اللہ نے جی مبتلا کیا ہو کسی امتحان میں اور پھر اس کے بعد اس جگہ سے متعلق متوجہ کیا ہو اور اس کے بارے میں خبر کیا ہو. صحیح. اس طرح سے اللہ نے کربلا کے بارے میں حضرت آدم سے دیکھا جیسا کہ تاریخ میں ملتا ہے. جی خود حضرت اللہ علیہ صادق شرانی صاحب نے رحمہ اللہ نے جی ایک بات بتایا یہ سارے واقعات جناب موسیٰ جناب ابراہیم انبیاء جناب نوح جو سرزمین سے گزرے ہیں تو ان کو خاص طور سے یہ خاصیت ہے مولانا علیہ السلام کی اور سرزمین کی خاص طور سے انہیں کسی نہ کسی طرح سے اس زمین پر متوجہ کیا گیا کہ وہ اس زمین کی طرف سے متوجہ ہوں. اور فقط یہ جو انبیاء جن کا ذکر جی اس بیان میں تھا اس کے علاوہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ملتا ہے کہ آپ بھی ایک روز باہر نکلے گھر سے راستے میں تھے جی تو آپ ایک جگہ پر پہنچے تو وہاں پر آپ نے کلمہ استرجاع جاری کیا انا للہ و انا الیہ راجعون اور آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ آنسوؤں سے بھر گئی. صحیح. لوگوں نے سوال کیا یا نبی اللہ یہاں پر کلمہ استرجاع جاری کرنے کی وجہ اور آپ کا آنسو جی تو آپ نے فرمایا هذا جبريل يخبرني عن أرض بشق الفرات يقال لها كربلاء يقتل عليها بلد الحسين. اللہ اکبر. جب لوگوں نے سوال کرنا تو فرمایا نبی ابھی خبر دی ہے
میرا بیٹا حسین فاطمہ کے دلبر زمین پر شہید کیا جائے گا حسین کربلا کے اوپر. انہوں نے کہا فقیل له من يقتله یا رسول اللہ فقال رجل اسمه یزید. جی رسول اکرم نے فرمایا کہ ایک شخص قتل کرے گا جس کا نام ہے یزید ہوگا. کان ينظر الى مصرعه ومدفنه بها. نبی اکرم کی بات ہے کہ ایسا ہے کہ گویا کہ میں اپنے نواسی کے مدفن اور اس کے مصرع اس کے قتل گاہ کو دیکھ رہا ہوں. جی نبی اکرم یہیں پر ختم نہیں ہوا بلکہ نبی اکرم جو ہے واپس مدینہ کرتے ہیں. عالم یہ تھا کہ آپ مغموم تھے محمود تھے غم کی صورت تھی. ہم آپ کے چہرے سے ظاہر رہا تھا صحابہ المنبر. جی آپ منبر کو تشریف لے گئے فخر وعد الناس والحسن والحسین بین یدیہ. امام حسن امام حسین آپ کے پاس موجود تھے. فلما فرغ من خطبته وضع يده اليمنى على رأس الحسن ويده اليسرى على رأس الحسين. اپنا داہنا بازو جو ہے امام حسن کے سر پر رکھا اور بایاں بازو جو ہے امام حسین کے سر پر رکھا. ثم رفع رأسه إلى السماء. پھر آپ نے اپنا سر آسمان کی طرف بلند کیا. فرمایا اللهم إني محمد عبدك ونبيك وهذان أطائب عترتي وخيار أرومتي أفضل ذريتي. پروردگار یہ تو میں محمد ہوں تیرا بندہ ہوں تیرا نبی اور یہ جو میرے بیٹے ہیں حسن اور حسین یہ میرے امت کے فطرت کے عقائد ہیں اور میری امت کے اخیار کریے اور ومن اخلص اور یہی وہ دولہ ہے کہ جسے میں اپنی امت میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. جی وقد اخبرني جبريل ان ولدي هذا مقتول مخذول اللهم فبارك له في قتله واجعله من سادات الشهداء. پروردگار اس کو قتل میں تو اس کا مددگار ہو. اللهم ولا تبارك في قاتله قاتله. پروردگار کے لوگوں جو لوگ اس کو قتل کریں یا اس کو دھوکا دیں پروردگار کبھی ان کو نسلوں میں ان کے فعل میں ان کے برکات میں برکت نہ فرما. نبی اکرم دیکھے جی یہ ایک خاصہ ہے امام حسین علیہ السلام کا بے شک. جس پر انبیاء جو ہے وہ انبیاء ماسبق نے جس پر گریہ کیا. ابھی حادثہ کربلا اور رولما نہیں ہوا تھا اس کے باوجود بھی انبیاء ماسبق نے گریہ فرمایا. اور یہ خاصیہ ہے امام حسین علیہ السلام کا خاص. سبحان اللہ. کربلا میں کوئی بھی ولی مسیح پہنچا علی سرزمین کربلا پر امام حسین نہیں ہوئے لیکن وہ مبتلا ہوا. اور یہ نبی اکرم حضرت خطیب مرتبت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی گرانی ہے جی کہ جو ابھی واقعی کربلا رونما نہیں ہوا لیکن اتنی زیادہ اللہ نے ساتھ کرے تھے اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت اتنی زیادہ عظمت رکھنے تھا کہ واقعی کربلا سے پہلے ایک جو روایت متعدد روایت متعدد مواقع ہیں. جناب جبریل نے آ کر نبی اکرم کو اس جگہ کی خبر دی اور وہاں سے دیکھی. اس خطبے میں جو مسجد میں نبی اکرم نے دیا دینے کے بعد راوی کہتا ہے کہ جب نبی اکرم نے یہ فرمایا کہ یہ میرا نوازہ جو ہے مقتدی کیا جائے گا فضل الناس فی المسجد بالبکاء والنحیب. اللہ مسجد مدینہ کی شہادت نہیں ہوئی ہے لیکن مولانا حسین کی شہادت سے بھی بیان ہو رہی ہے. جبکہ مولانا حسین کی جو عمر ہے ابھی صرف 2 سال کی. فقال رسول اللہ اس وقت جب لوگ رونے لگے رسول اللہ نے فرمایا اتذکرون ولا تنصرونه. کیا تم صرف حسین پر رو گے کیا حسین کی مدد نہیں کرو گے. جی اس وقت امام حسین اس وقت جو ہے پھر نبی اکرم واپس آئے وہ متغیر اللون محمر الوجه. چہرہ بدلا ہوا چہرہ سرخ ہوا. خطبہ خطبۃ آخر موجزۃ. چھوٹا سا خطبہ اس کے بعد دیا وعیناہ تحملان الدموع. اور اس وقت نبی اکرم کی آنکھیں جو وہ آنسوؤں سے بھری ہوئی. یہ ہے امام حسین علیہ السلام کی خاصیت. ان کے خصائص میں سے بے شک یہ ہے کہ شہادت کی سے پہلے جی شہادت کی خبر اولیاء کو دی گئی اور اولیاء کو دی گئی اور اولیاء نے
امام حسین کی مصیبت پر ان کی شہادت سے پہلے ہجریہ فرمایا بے شک بے شک 1 منٹ کا ٹائم ہے قبلہ 1 منٹ جی 1 منٹ کا ٹائم ہے امام حسین علیہ السلام قاتلوں پر لعنت کی، لہذا آج جب ماہ محرم شروع ہوتی ہے جی ہر انبیاء کے چاہنے والے رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں کے لیے ضروری ہے کہ سیرت پر چلتے ہوئے مظلوم کربلا کی مصیبت پر غم منائے اللہ اور مظلوم کربلا مدد کرے۔ مظلوم کربلا کی مدد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس مقصد کو حسین پیدا کرنے کے لیے سب کربلا اپنی قربانی دے رہے ہیں، امام حسین کے مقصد کو زندہ رکھا جائے، یعنی دین کو زندہ رکھا جائے، قرآن کو محفوظ رکھا جائے، بے شک قرآن کی تلاوت کی جائے، قرآن کو وہ اہمیت عطا کی جائے جو اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ جی سلامت رہے قبلہ، اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ ایک دفعہ پھر بھی نہایت ہی تہ دل سے آپ کے ممنون اور مشکور ہے کہ آپ تشریف لائے اور نہایت ہی مہم نکات پہ اشارہ فرماتے ہوئے خوبصورت شرح بیان فرمائی۔ اللہ کے حفظ و امان میں رہے قبلہ، انشاءاللہ کسی اور وقت بھی آپ کے حاضر خدمت رہیں گے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ جی یہ تھے ہمارے ساتھ حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید تنویر عباس رضوی صاحب قبلہ نجف اشرف سے، اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے خصائص سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام پہ روشنی فرما رہے تھے، اور وقت بھی تقریباً ہمارا انتہا پر پہنچ چکا ہے، لیکن یقیناً آخر میں جو نقطے کی طرف انہوں نے اشارہ کیا چونکہ ایام غم ہے، تو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے نوحہ پڑھنا، ذکر مسائب پڑھنا، مجالس میں شرکت کرنا، یہ سب ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ وقت انتہا پر ہے، اور آخر میں حجت خدا حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔